साजिद भाई को बच्चों का बहुत शौक था। अभी इनकी शादी भी नहीं हुई थी कि वो बड़ी बाजी के बच्चों के साथ प्यार करते और हमेशा कहते कि अल्लाह मुझे बेटों से नवाजे, कि मुझे बेटे बहुत पसंद हैं। ये बाप का बाजू और फ़ख्र होते हैं। भाई का बेटों से प्यार देखकर अम्मी इनसे अक्सर कहती कि मैं जल्दी तुम्हारी शादी कर दूंगी, और फिर ऐसा ही हुआ। अम्मा ने 1 महीने में भैया के लिए एक खूबसूरत और शरीफ घराने की लड़की ढूंढी। भाभी के घर आने से रौनक लग गई थी, लेकिन भैया को तो जैसे भाभी से ज़्यादा अपनी औलाद में दिलचस्पी थी। अभी शादी को 1 हफ्ता नहीं हुआ था कि वो बच्चों की बातें करने लगे। हम इनका बच्चों के लिए ये शौक़ देखकर हंसते और इनका मजाक उड़ाते, लेकिन शायद कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। एक दिन भैया घर आए तो कुछ परेशान से लग रहे थे। उन्होंने मुझसे भी बातचीत नहीं की, हालांकि हमेशा मेरे लिए कुछ न कुछ लाते रहते थे। सलाम के बिना ही वो अंदर कमरे में चले गए। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि भाभी की भी इनसे ऊंची आवाज़ें आने लगीं। मैं ये सुनकर परेशान हो गई। मैंने अम्मी को बताया, लेकिन मेरी अम्मी की हिम्मत नहीं हुई कि हम इनसे जाकर पूछते कि क्या हुआ है। ये शायद इनकी पहली लड़ाई थी, जिसके बाद घर में पहले जैसी बात ना रही। हमारे घर की फ़िज़ा में तनाव सा आ गया था। भैया और भाभी आपस में ज़्यादा बातचीत नहीं करते थे। अम्मी इस सूरत हाल को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान थीं। अम्मी ने भाभी से पूछा कि क्या बात है, तुम दोनों पहले की तरह हंसते बोलते नहीं। तो भाभी ने ये कहकर टाल दिया कि इन्हें कारोबार में नुकसान हुआ है, बस इसी की परेशानी है। लेकिन मैं और अम्मा तो दोनों ही इस बात का अंदाज़ा लगा चुके थे कि बात कारोबार से कहीं बढ़कर है। भैया और भाभी को ज़रूर कोई ऐसी परेशानी थी जिसे वो हमें बताना नहीं चाह रहे थे। और फिर भैया ने तो जैसे मामूली बना लिया था। वो घर आते तो सीधा भाभी के कमरे में चले जाते, हमसे सलाम दुआ भी ना करते, और थोड़ी देर के बाद भाभी कमरे से बाहर आ जाती। हमें इनकी ये कैफियत समझ नहीं आ रही थी। ऐसा नहीं था कि भैया सिर्फ हमसे दूर हो गए थे, वो भाभी से भी बातचीत नहीं करते थे। उस रात मुझसे रहा नहीं गया। मैं भाभी के पास गई और इनसे पूछा तो वो फूट फूट कर रोने लगी। क्या हुआ है भाभी? आप तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहती थीं। मैंने इन्हें सहारा दिया, तब रोते हुए टूटे फूटे अल्फाज में उन्होंने बताया कि वो कभी माँ नहीं बन सकती, इन्हें औलाद की खुशखबरी कभी नहीं मिलेगी। साजिद भैया ने इनका टेस्ट करवाया है, जिसके मुताबिक इनमें कुदरती तौर पर बचपन से माँ बनने की सलाहियत मौजूद नहीं है। तभी साजिद इन पर गुस्सा कर रहे थे, हालांकि इस सब में इनका कोई कसूर नहीं है। ये तो अल्लाह की देन है। भाभी की बात सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। भैया से ये उम्मीद नहीं थी कि वो इतने जल्दबाज निकलेंगे कि पहले ही हफ्ते भाभी का टेस्ट करवाकर इन पर ये इल्ज़ाम लगा देंगे। औलाद तो अल्लाह की देन है। इतनी भी क्या जल्दी कि हमारी इतनी मासूम भाभी को परेशान कर दिया। मैंने ये बात अम्मा को बताई तो वो भी हैरान रह गईं। बोली कि मुझे साजिद से इतनी जल्दबाजी की तवक्का नहीं थी, अभी तो एक उम्र पड़ी है। लेकिन भैया ने अम्मा की कोई बात नहीं सुनी, बल्कि उन्होंने हम सब से बातचीत करना बंद कर दी। अम्मा भी समझा समझा कर थक गईं, मगर भैया ने किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। अगले दिन मैंने देखा तो भाभी अपने कमरे में बैठी सामान पैक कर रही थीं। इनको ऐसा करता देखकर मेरा दिल बुझने लगा। यकीनन भाई ने ही कोई ऐसी बात कही होगी जिससे परेशान होकर वो अपना सामान बांध रही थीं। साफ मतलब था कि वो अपने मैके जा रही हैं। अम्मी ने भाभी को बहुत रोकने की कोशिश की, मगर वो अम्मी के पांव पड़ गईं। बोलने लगीं कि मुझे जाना ही होगा, वरना ऐसे शायद मैं ज़िंदगी भर खुद से नज़रें ना मिला सकूं। भाभी घर से निकली तो मैं भी इनके पीछे जाने लगी, लेकिन अम्मी ने मुझे रोक दिया और बोली, साजिद घर आएगा तो मैं इससे कहूँगी कि जाकर सायरा को वापस ले आए। तकरीबन 8 घंटे गुजर चुके थे। ना ही भैया घर आए और ना ही भाभी। साजिद भाई को घर आने में देर हो गई। हमने भाभी को भी फ़ोन किया, लेकिन इनका नंबर बंद जा रहा था। तकरीबन 8 घंटे गुजर चुके थे। हमने इनके मैके फ़ोन करके पूछा, पता चला कि वो मैके भी नहीं पहुंची। अब हमें फ़िक्र होने लगी थी। मैंने भैया को फ़ोन करके सारी सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने बेजारी से जवाब दिया कि वो भाभी के बारे में किसी किस्म की दिलचस्पी नहीं रखते, क्योंकि अब वो औलाद पैदा करने के काबिल नहीं है। मैं भैया की संगदिली देखकर हैरान रह गई, मगर क्या कर सकती थी। रात को भैया घर आए तो आराम से सो गए, जैसे इन्हें कोई परवाह ही ना हो, जबकि भाभी के मैके में अलग कहराम मच चुका था। किसी को भी नहीं पता था कि सायरा भाभी कहाँ गई हैं। हम इन्हें ढूंढते ही रह गए, जबकि भाई को कोई फिक्र नहीं थी।
انہوں نے الٹا بھابھی پر الزام لگا دیا کہ وہ خود بھاگ کر کسی اور کے ساتھ گھر سے چلی گئی ہیں، ورنہ اتنی سی بات پر کوئی عورت گھر نہیں چھوڑتی۔ ہم بھی مجبور تھے، مکمل طور پر لا علمی کا اظہار کیا، لیکن جب اماں نے ان کا پیچھا نہ چھوڑا تو بھائی نے کہا کہ اب وہ گھر نہیں آئیں گی، اور پھر 2 دن بعد بھیا بھی گھر سے غائب ہو گئے۔ اماں نے انہیں بہت فون کیا، میں نے بھی رابطے کی بہت کوشش کی، مگر بھائی نے جواب نہیں دیا۔ اماں بھی پچھتانے لگیں کہ کیوں اس پر یہ الزام دھرا، جبکہ وہ خود کے غم میں تھا۔ بھائی کے جانے کے 1 مہینے بعد ہم اس بات سے سمجھوتا کر چکے تھے کہ انہوں نے اب گھر نہیں آنا۔ وہ دونوں الگ الگ راستوں کے مسافر تھے۔ ہم سب لوگوں کو اکیلا چھوڑ کر نہ جانے کہاں چلے گئے تھے۔ ٹھیک 1 مہینے کے بعد ہمارے گھر کے پتے پر ایک منی آرڈر وصول ہوا، جس میں تقریباً 50,000 کی رقم موجود تھی۔ ساتھ ہی بھیا کا ایک خط بھی تھا۔ بھیا نے لکھا تھا کہ وہ اپنے کام کے سلسلے میں ملک سے باہر چلے گئے ہیں۔ ویسے بھی بیوی بے وفائی کر کے انہیں چھوڑ کر جا چکی ہے۔ اب اس بات کا کوئی مطلب نہیں بنتا کہ وہ دوبارہ پاکستان آئیں اور اپنا گھر آباد کرنے کی کوشش کریں۔ انہیں عورت ذات سے نفرت ہو چکی ہے، اور اب اگر کوئی ان سے رابطہ کرنے کی کوشش بھی کرے گا تو وہ یہ خط لکھنا بھی بند کر دیں گے، البتہ مہینے کے مہینے پیسے بھجواتے رہیں گے۔ ہمارے لیے یہی بات غنیمت تھی، کیونکہ ہم سب بہن بھائیوں کے خرچے بھی الگ تھے اور ہم پیسوں کے بغیر گزارا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ بھیا کے منی آرڈر آتے رہے اور ہمارے گھر کا خرچہ چلتا رہا۔ میری والدہ اپنے لال کی یاد میں پریشان رہتیں۔ ہم نے کئی بار بھائی کو گھر آنے کے لیے کہا، مگر وہ نہیں آئے، یہاں تک کہ ہم سب جوانی کی دہلیز سے گزر کر اوڑھائی عمر تک پہنچ گئے اور اماں قریب المرگ ہو گئیں۔ ان کو مختلف بیماریاں لگ چکی تھیں۔ بیٹے کی جوانی، اس کی شادی اور اس کی اولاد کی خوشیاں دیکھے بغیر ہی وہ بوڑھی ہو گئیں۔ ہم دونوں بہنوں کی شادیاں ہو چکی تھیں، جبکہ میرے چھوٹے بھائی کاروبار اور کچھ نوکریوں کے سلسلے میں سیٹل ہو چکے تھے۔ اب ہمیں بھائی کے پیسوں کی ضرورت نہیں تھی۔ بالآخر ایک دن اماں بستر مرگ پر پہنچیں تو میں نے جذباتی ہو کر بھیا کو ایک ایسا خط لکھ ڈالا جس نے ان کے سوئے ہوئے ضمیر کو جگا ڈالا۔ میں نے لکھا کہ اب اگر تم نہیں آئے تو شاید ماں کا کفن بھی دیکھنا نصیب نہ ہو، اس سے پہلے کہ تمہاری جنت تم سے روٹھ جائے۔ تمہیں گھر واپس آنا ہوگا۔ جب انہوں نے یہ پڑھا تو رہا نہیں گیا، کہہ دیا کہ میں 1 مہینے کے اندر پاکستان آ رہا ہوں۔ اماں کی طبیعت اب مشکل سے سنبھلی تھی۔ بیٹے کی آنے کی خبر سن کر وہ تو جیسے پھر سے جی اٹھی تھیں۔ ڈاکٹر نے بھی اشارہ دے دیا کہ آپ کی اماں کی طبیعت اب پہلے سے بہتر ہے۔ تب ہمیں جا کر اندازہ ہوا کہ بھائی کے جانے کی خبر نے اماں کو کتنا اندر سے توڑ دیا تھا، اور اب ان کے آنے کی خوشی میں وہ پھر سے زندگی کی طرف لوٹ آئی تھیں۔ پھر وہ دن بھی آ گیا جب 20 سال بعد میرے بھائی نے اس دھرتی پر قدم رکھا۔ ہم سب ان کے استقبال کے لیے ایئرپورٹ پر گئے تھے۔ اتنے سالوں بعد بھائی کو دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور یہ دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ ان کے ساتھ 6 خوبصورت نوجوان بھی کھڑے تھے، جن میں سے ایک تھوڑی زیادہ عمر کا لگ رہا تھا، جبکہ باقی تقریباً 13، 14 اور کوئی 10 سال کا تھا۔ ان سب کی خوبصورتی دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ سنہری بالوں والے گورے رنگ والے یہ نوجوان کسی اور ہی دنیا کے لگتے تھے، اور بھائی کی طرح بول رہے تھے اردو۔ ان سب کا لہجہ بہت ہی شائستہ تھا۔ بھائی نے بتایا کہ پردیس جانے کے بعد ان کی 6 اولادیں پیدا ہوئیں اور 6 کے 6 بیٹے پیدا ہوئے تھے۔ میں تو یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئی، جبکہ میری خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ بھائی سے شکوہ بھی کیا کہ انہوں نے ہم سے اتنی بڑی خبر کیوں چھپائی۔ اگر بیٹوں کی خوشخبری اور اولاد کی خوشیاں نصیب ہو ہی گئی تھیں تو ہمیں بتا دیتے، یا کم از کم پاکستان آ جاتے، ہم ان کے بارے میں اتنا پریشان تو نہ ہوتے۔ بھائی نے ہم سب سے معذرت کی اور کہنے لگے کہ انہیں اس سب کے لیے وقت نہیں ملا۔ وہ اپنے بیٹوں کی تربیت میں بہت مصروف تھے، اور اس قدر مصروف تھے کہ انہوں نے ساری زندگی ایک ہی کمپنی میں نوکری کرتے ہوئے گزار دی، مگر اپنے بچوں کی خاطر کسی دوسری جگہ منتقل نہیں ہوئے۔ بھیا کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ اپنے بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں۔ اپنے بیٹوں میں تو جیسے بھیا کی جان بسی تھی، مگر بھیا کا ایک بڑا بیٹا جس کے بال تھوڑے کالے رنگ کے تھے اور اس کی آنکھیں نیلی اور انتہائی خوبصورت تھیں، وہ بھائی سے ذرا الگ بیٹھ تھا، جبکہ بھائی اور بھابھی میں کسی قسم کی بات چیت نہیں ہوتی تھی۔ میں نے دیکھا بھابھی کی آنکھوں میں جلتے انگارے اور کبھی ان کی کھوئی ہوئی نظریں ہوتیں، مجھے ان کے ماضی کو یاد دلاتیں، جب وہ اس گھر میں ہنستی کھیلتی تھیں، مگر اب وہ ہم میں سے کسی سے بات نہ کرتی تھیں، جیسے ہم سے خفا ہوں۔ وہ جب سے آئے تھے ہم نے انہیں آپس میں بات کرتے نہیں دیکھا تھا۔
बहरहाल भाई अम्मा से मिले तो इनका कलेजा ठंडा हो गया। बेटे को उन्होंने खूब प्यार किया और पुराने दिनों की यादें ताज़ा करने लगीं। भाई ने माँ से मिलकर इन्हें बताया कि वो अपनी ज़िंदगी में बहुत मसरूफ़ हो गए थे, इस वजह से नहीं आ सके, लेकिन अब वो हमेशा के लिए पाकिस्तान आ गए हैं। भाई को अपने सामने देखकर अम्मा बहुत खुश हुई थीं। अब उन्होंने हमारे घर हमारे साथ रहना शुरू कर दिया। वही पुराना घर जो तकरीबन वीरान हो गया था। हम बहनें तो ब्याह कर अपने ससुराल चली गई थीं। दो भाइयों की शादियां अभी बाकी रहती थीं। घर में कोई औरत ना हो तो घर वैसे ही वीरान लगता है। अब भाभी आ गई थी तो घर में पहले जैसी रौनक बहाल होने लगी थी। लेकिन भाभी का रवैया बहुत मुख्तलिफ था। जबकि हमारे पूरे गांव में भाई के बेटों की तारीफ की जा रही थी। कोई कहता साजिद के बेटे वाकई बहुत खूबसूरत हैं। इन सब तारीफ़ों को सुनकर भाई का दिल खुश होता और वो अपने बेटों से मज़ीद प्यार करने लगते। लेकिन अपने बड़े बेटे से वो मोहब्बत से पेश आते और ना ही इनसे कोई बात करते। जबकि भाभी का रवैया बड़े लड़के की तरफ काफ़ी मुख्तलिफ था। वो ज़्यादातर वक्त इसी के साथ गुजारतीं। एक दिन अम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। मैं अपने ससुराल से अम्मी से मिलने आई कि मेरी नज़र भाभी के कमरे पर पड़ी। घर में दाखिल होते ही इनका कमरा सबसे पहले नज़र आता था। न जाने क्यों मेरे कदम खुद ब खुद इनके कमरे की जानिब उठ गए और वहाँ जाकर मैंने जो मंज़र देखा वो मेरी समझ से बालातर था। मैं कुछ ना समझते हुए दरवाजे से पलटने ही लगी थी कि भाभी की नज़र मुझ पर पड़ी। उन्होंने मुझे गुस्से से देखा और जैसे शिकवा करने वाले अंदाज में अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। मुझे सख्त हैरत हुई कि भाभी को तो इस बात पर शर्मिंदा होना चाहिए था, लेकिन उन्होंने जो रवैया इख्तियार किया वो मेरी समझ से बाहर था। मैंने जाकर भैया से बातों ही बातों में पूछ डाला, भाई भाभी अरमान से ज़्यादा प्यार करती हैं। लगता है कि सब बच्चों में इन्हें वो सबसे ज़्यादा लाडला है। अरमान का नाम सुनते ही भाई के चेहरे पर एक रंग आया और एक गुजर गया, मगर उन्होंने बज़ाहिर कोई बात नहीं की। अम्मा से मिलने मिलाने के बाद जब मैं किचन में खाना बनाने के लिए गई देखा तो भाभी नज़र नहीं आ रही थीं। मुझे काफ़ी देर हो गई थी। अमूमन भाभी खुद ही खाने पीने का बंदोबस्त कर देती थीं और मेहमान होने के नाते मेरी थोड़ी बहुत खातिरदारी भी कर देतीं। मगर आज तो वो बिल्कुल ही बेमुरवत हो गई थीं। उन्होंने मुझे बैठने को भी नहीं कहा। खैर मैं खुद ही खाना बनाने लगी। फिर मैं इन्हें खाने पर बुलाने के लिए इनके कमरे में गई, मगर ये क्या, ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा ना रही कि भाभी अपने कमरे में मौजूद नहीं थीं। इनके बाकी बच्चों को बुलाने गई तो सारे लड़के आकर खाने की मेज़ पर बैठ गए। हैरत की बात यह थी कि भाभी के घर से जाने पर इन्हें कोई एतराज़ नहीं था। उन्होंने अपनी माँ का पूछा तक नहीं। मुझे सख्त हैरत हुई। आखिर भैया और भाभी के दरमियान ऐसी क्या चपकलिश हो गई थी कि उन्होंने एक दूसरे से बात करना भी ख़त्म कर दी। लेकिन ये सब महज मेरा वहम नहीं था। कुछ ही देर के बाद मुझे पता चला कि भाभी घर छोड़कर चली गई हैं, जबकि भाई का बड़ा बेटा अरमान भी इनके साथ गया है। इस खबर से अम्मा भी बहुत मुतासिर हुईं, जबकि भैया पहले की तरह नॉर्मल ही रहे, जैसे इन्हें इस बात से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन भाभी के घर से जाने के बाद घर में काम काज का मसला पैदा हो गया। हमारे घर काम वाली भी अच्छी नहीं थी जो सारे घर का इंतज़ाम संभाल सकती। वैसे भी एक साथ 8 लोगों का इजाफा हो जाना घर में एक मुश्किल सूरत हाल पैदा कर रहा था, जबकि 6 लड़कों का काम करना किसी एक मुलाजमा के बस की बात भी नहीं थी। जब तक हम नई मुलाजमा ढूंढते, अम्मा ने मुझसे दरख्वास्त की कि तुम अपने बच्चों के साथ आकर अपने मैके में ही रहो ताकि हमारी कुछ मदद हो जाए। मैं तो काम कर नहीं सकती, इन लड़कों की देखभाल के लिए किसी औरत का होना ज़रूरी है। मजबूरन मुझे ही अपने मैके आना पड़ा क्योंकि मैं भैया और बच्चों को अकेला नहीं छोड़ सकती थी। वैसे भी इन्हें आए हुए अभी ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था। मैके में रहते हुए मुझे 2 दिन ही हुए थे कि अंदाज़ा हो गया कि घर में किस कदर सफाई की ज़रूरत है। मैंने सब कमरों से सफाई करना शुरू कर दी। अम्मा के अस्पताल वाले कपड़े भी धोकर एक जगह रखे। अब भैया के कमरे की बारी थी। भैया घर नहीं थे। मैंने सोचा इनकी गैर मौजूदगी में ही इनके कमरे की सफाई कर दूं ताकि आकर इन्हें उलझन ना हो। सफाई करते हुए भाई की अलमारी में मेरी नज़र पड़ी थी। कुछ पेपर जिन्हें मैं उठाकर पढ़ने लगी तो मेरे कदमों तले से ज़मीन ही निकल गई। मुझे लगा जैसे मैं कोई डरावना ख्वाब देख रही हूँ। अपने भाई की यह हकीकत जानकर मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था, मगर ये सच था कि मेरे भाई में बाप बनने की सलाहियत मौजूद नहीं थी और ये बात इनकी रिपोर्ट में वाज़िया लिखी थी। पासपोर्ट के अलावा कुछ दीगर कागजात भी थे जिन्हें मैं पढ़े बगैर नहीं रह सकी और इन्हीं कागजात ने मुझ पर सारी हकीकत वाज़िया कर दी थी। मगर मैं भैया की ज़बानी सच जानना चाहती थी।
بھائی گھر آئے تو میں نے وہ کاغذات ان کے ہاتھ میں تھما کر انہیں واضح اشارہ دے دیا کہ میں ان کی حقیقت سے واقف ہو چکی ہوں، لہٰذا اس سے پہلے کہ کوئی اور بات ہو مجھے ساری حقیقت خود ہی بتا دیں۔ میرے ہاتھ میں وہ کاغذات دیکھ کر بھائی بہت غصہ ہوئے، کہنے لگے میں اس گھر میں اس لیے نہیں آیا تھا کہ اپنی زندگی میں غیر ضروری مداخلت برداشت کروں۔ تم نے ہمت بھی کیسے کی میرے کاغذات کو ہاتھ لگا کر؟ اب مجھ سے تفتیش کر رہی ہو؟ لیکن میں نہیں مانی۔ میں نے بھیا سے کہہ دیا کہ اگر انہوں نے مجھے سچ نہیں بتایا تو میں اماں کو بھی سچ مچ سارا سچ بتا دوں گی۔ بالآخر بھائی مجبور ہو گئے اور انہوں نے شروع سے لے کر مجھے ساری بات بتا دی، جسے سننے کے بعد مجھے یقین نہ آیا کہ کوئی شخص اپنی اولاد کے حصول کے لیے اس قدر خود غرض اور مفاد پرست بھی ہو سکتا ہے۔ بھائی نے بتایا کہ شادی کے بعد انہیں بیٹے کا بہت ارمان تھا۔ انہوں نے ایک ڈاکٹر دوست سے مشورہ کیا کہ کوئی ایسا ٹریٹمنٹ بتا دیں جس سے ان کے ہاں بیٹے ہی پیدا ہوں اور بیٹیوں کی پیدائش نہ ہو۔ ڈاکٹر دوست نے اتفاق سے بھائی کا ٹیسٹ کر لیا، جس کے مطابق انہیں یہ معلوم ہو گیا کہ وہ کبھی باپ نہیں بن سکتے۔ اس بات پر وہ بہت پریشان ہوئے مگر ہمت نہیں ہاری اور ایک نیا راستہ نکالا جس کے ذریعے وہ اپنی دولت اور اپنی جائیداد کا مالک کسی ایسی اولاد کو بنا سکیں جس کی تربیت انہوں نے خود کی ہو۔ بھابھی کو بتائے بغیر یہ انہیں باہر لے جانے کا پروگرام بنانے لگے، جبکہ بھابھی باہر جانے پر راضی نہیں تھیں۔ پھر جب وہ میکے جانے کے لیے تیار ہوئیں تو بھائی راستے سے انہیں زبردستی بیرون ملک لے گئے۔ بھائی کے پاس روپے پیسے کی کمی نہیں تھی، لیکن اولاد کی نعمت سے محرومی نے انہیں جنونی کر دیا تھا۔ وہ اپنی بیوی کو لے کر دوسرے ملک چلے گئے، جہاں پر انہوں نے پاکستانی روایات سے ہٹ کر ایک انوکھا کام کر ڈالا، صرف اس لیے کہ وہ اپنی گود میں اپنے بچے پال سکیں۔ انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق نہیں دی اور اس معصوم عورت کو مجبور کیا کہ وہ وہیں کسی آدمی سے شادی کر لے جس کے ماں باپ پاکستانی تھے اور مذہب کے لحاظ سے وہ مسلمان تھا۔ بھابھی اپنے شوہر کا منہ دیکھتی رہ گئیں، جنہوں نے اپنے شوہر کے لیے خود پر بانجھ ہونے کا الزام سہ لیا تھا اور اب وہ انہیں شادی کسی اور شخص سے کروانے پر تلا ہوا تھا۔ ایسے میں ان دونوں کے بیچ کوئی رشتہ تو نہیں رہ جاتا تھا، مگر بھائی کے مجبور کرنے پر بھابھی کو بالآخر یہ بات بھی ماننا پڑی۔ لیکن بھابھی ایک غیرت مند پاکستانی خاتون تھیں۔ انہوں نے اپنے بچے پیدا ہونے کے بعد اپنے شوہر کا ساتھ نہیں چھوڑا اور اپنے پہلے شوہر کو صاف کہہ دیا کہ تمہارے ہاتھوں میں کھلونا نہیں بنوں گی۔ بھائی نے بہت محنت کی کسی طرح ان کو دوسرے شوہر سے طلاق دلوا دیں، پھر سے دوبارہ شادی کر لیں، لیکن بھابھی نے اس عمل کی اجازت نہیں دی۔ جس شخص سے بھابھی کی شادی ہوئی تھی وہ معاشی طور پر بہت کمزور تھا اور یہ سب بھائی نے جان بوجھ کر کیا تھا تاکہ وہ اس کی اولاد کو اپنی اولاد کہہ سکیں اور زندگی بھر اپنے ان جذبات کی تکمیل کر سکیں جو انہوں نے اپنی اولاد کے حوالے سے سوچے تھے۔ جبکہ بھابھی کے شوہر مقبول کو صرف دولت اور پیسے سے لگاؤ تھا۔ جب اسے یہ پتہ چلا کہ ان کی بیوی کا پہلا شوہر ساری ذمہ داری اور اولاد کا خرچہ اٹھانے کو تیار ہے تو وہ بآسانی اپنے حقوق سے دستبردار ہو گیا، بلکہ وہ تو شاید بھابھی کو طلاق بھی دے دیتا، لیکن بھابھی نے اپنی زندگی ختم کرنے کی دھمکی دی۔ بھیا نے بھی طلاق کی ضد کرنا چھوڑ دی، لیکن جو بچے پیدا ہوئے انہیں اپنا نام دیا اور سب کے سامنے یہی ظاہر کیا گیا جیسے وہ ان کے سگے ہوں۔ بچے تو اسی کے ساتھ لگاؤ رکھتے ہیں جو ان کا ساتھ اچھا رویہ رکھے، اور یہ سب میرے بھائی بہت پہلے سے ہی سیکھ چکے تھے۔ بھابھی ان سب حالات میں نہ جیتی تھی نہ مرتی تھیں، وہ کسی زندہ لاش کی مانند رہ رہی تھیں۔ میں سوچتی ہوں کہ انہوں نے صحیح کیا۔ کوئی باوقار عورت یہ سب برداشت نہیں کر سکتی کہ وہ اپنے پہلے شوہر کو اپنے بچوں سے پیار کرتا دیکھے اور اپنا وقار بھی برقرار رکھ سکے۔ میں سمجھتی ہوں کہ بھابھی نے قربانی دی ہے۔ میں خدا سے دعا کرتی ہوں کہ وہ جہاں بھی رہیں ہمیشہ خوش رہیں۔